बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा और तालिबात, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बेटा, आज हम पढ़ेंगे अपनी दरसी किताब का सबक नंबर 3, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, सबक की पढ़ाई करने से पहले हम इसके हासिलात ताल्लुम पढ़ेंगे, यानी कि इस सबक को पढ़ने के बाद हम क्या सीखेंगे। इस सबक की तकमील के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि मुरक्कब जुमले सुनकर समझें और दोहरा सकें, गुफ्तगू के दौरान में मुरक्कब जुमलों और मुहावरात का इस्तेमाल कर सकें। अज़ीज़ तलबा, मैं सबसे पहले आपको मुरक्कब जुमले और मुहावरात की तारीफ़ बताती चलूँ। मुरक्कब जुमला: जब दो या दो से ज़्यादा जुमले मिलकर मफ़हूम या ख़याल को ज़ाहिर करें तो वह जुमला मुरक्कब जुमला कहलाता है। दो सादा जुमलों के दरमियान और, या, तो, मगर, जो, फिर, पर के जैसे हरूफ लगाए जाएं तो मुरक्कब जुमला कहलाएगा। मसलन, मैंने कहा कि मेहनत करो। नंबर 2, वो वादा तो करता है मगर याद नहीं रखता। अब देखें, इन जुमलों में के और मगर हरूफ लगाने से ये जुमले मुरक्कब जुमले बन गए हैं। प्यारे बच्चों, अब हम मुहावरा की तारीफ़ पढ़ेंगे। मुहावरा यह है कि किसी मस्दर को इसके हकीकी मायने के बजाय मजाजी मायने में इस्तेमाल किया जाए। जैसे खाना एक मस्दर है, इसका हकीकी तर्जुमा यह है कि कोई चीज़ बतौर खुराक या दवा मुंह के रास्ते से पेट तक पहुंचाना। लिहाजा रोटी खाना, दवाई खाना, चावल खाना मुहावरात नहीं हैं। और अगर इस खाना को मजाजी तौर पर इस्तेमाल किया जाए, जैसे गम खाना, हवा खाना, चुगली खाना, पैसे खाना, तो ये सब मुहावरात कहलाएंगे। प्यारे बच्चों, आपको मुरक्कब जुमलों और मुहावरात में फ़र्क तो पता चल चुका होगा। हासिलात ताल्लुम का तीसरा पॉइंट है कि मतन को तफ़हीम, दुरुस्त लफ्ज़ और अदाई से पढ़ सकें, यानी कि आप मतन यानी कि नसर को सोच समझ कर और दुरुस्त लफ्ज़ और रवानी के साथ पढ़ने के काबिल हो जाएंगे। मतन यानी कि नसर पढ़कर सवालात के जवाबात तहरीर कर सकें, रमूज़े औक़ाफ़ वक्फ़ा का इस्तेमाल कर सकें। तो अज़ीज़ तलबा, मैं आपको रमूज़े औक़ाफ़ और वक्फ़ा की तारीफ़ बताती चलूँ। रमूज़े औक़ाफ़ से मुराद ठहरने और रुकने के तरीके या इशारे होते हैं जो हम उर्दू ज़ुबान पढ़ते वक्त इस्तेमाल करते हैं कि हमने किस जगह ठहरना है और किस जगह थोड़ा सा रुकना है। जैसा कि दरसी किताब में रमूज़े का वक्फ़ा का इस्तेमाल बताया गया है, तो यह अलामत सख्ता से कुछ ज़्यादा ठहराव के लिए इस्तेमाल की जाती है। जैसे हाली की किताब सख्ता, यादगार गालिब वक्फ़ा, इकबाल की किताब सख्ता, बांगे दरा वक्फ़ा उर्दू की आला किताबें हैं। जैसा कि आपको जुमले में पता चल रहा होगा कि सख्ता से कुछ ज़्यादा ठहराव के लिए, वक्फ़े के लिए इस्तेमाल हुई है। हासिलात ताल्लुम का छठा पॉइंट है कि किसी तकरीब को देखकर इसकी मखसूस सरगर्मी पर अपने रद्द अमल का इजहार कर सकें, यानी कि किसी भी तकरीब को देखकर आप इसके बारे में जो रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं, आप उसका इजहार कर सकते हैं अपने अल्फाज में। अपने स्कूल और मोहल्ले की लाइब्रेरी से अपनी दिलचस्पी की किताबें या रसाइल वगैरह लेकर इनका मुतालिया कर सकें, यानी कि आप इसको पढ़ने के बाद अपने स्कूल या मोहल्ले की लाइब्रेरी में से कोई भी दिलचस्प किताब लेकर या रसाइल वगैरह लेकर इनका मुतालिया करने के काबिल हो जाएंगे। इससे आगे है सोचें और बताएं। नंबर 1 है इंसानों की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने दुनिया में किसको भेजा। इंसानों की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने दुनिया में आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। सवाल नंबर 2 है कि सादिक और अमीन किस हस्ती के अलकाब हैं। ये अलकाब इन्हें किन औसाफ की वजह से मिले, यानी कि किन खूबियों की वजह से मिले। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सादिक और अमीन अलकाब हैं और ये अलकाब इन्हें सच्चाई और अमानतदारी की वजह से मिले हैं। इससे आगे है कि क्या आप जानते हैं, ये मालूमाती सवाल हैं। नंबर 1, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अखलाक के आला तरीन दर्जे पर फाइज़ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल 63 बरस की उम्र में हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा में है। प्यारे बच्चों, अब हम अपने सबक का आगाज़ करेंगे। सबक का नाम है रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रहमत आलम का मतलब होता है तमाम जहानों के लिए रहमत। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। तो इस सबक में भी आप के बारे में ये बताया गया है कि आप तमाम जहानों के लिए रहमत बनकर आए।
غرض وہ آپ کے دشمن تھے یا آپ کے دوست تھے، کسی بھی قسم کے لوگ تھے، سب کے لیے آپ رحمت بن کر آئے۔ آپ نے اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی بہت اچھا سلوک کیا، وہ آپ کے حسن سلوک سے متاثر ہو کر ایمان لے آئے۔ اب ہم پہلے مشکل الفاظ کے معنی پڑھیں گے۔ لشکر، فوج، جبر، ظلم و ستم، مجبور کرنا، نقصان، کمی، ضرر یا خسارہ، امید، خواہش یا آرزو، مشقت، محنت، درگزر، معافی، زیادتی، ظلم، جبر، منڈلانے، چکر لگانے۔ رمضان کا مقدس مہینہ تھا، مقدس یعنی کہ پاک مہینہ تھا۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے۔ 10,000 کا لشکر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھا۔ لشکر جیسا کہ میں پہلے بتا چکی، اس کا مطلب ہے فوج، ہمراہ کا مطلب ہوتا ہے ساتھ۔ مکہ والوں میں اب لڑنے کا حوصلہ نہیں تھا۔ وہ لوگ جو کل تک ظالم بنے ہوئے تھے، کمزوروں پر جبر کرتے تھے، ظلم و ستم کرتے تھے، ان کو مجبور کرتے تھے۔ اسلام قبول کرنے والوں کو ظلم و ستم کا نشانہ بناتے تھے۔ ظلم و ستم یعنی کہ بہت زیادہ ظلم کرتے تھے، ناانصافی کرتے تھے، زیادتی کرتے تھے۔ آج خوف کے مارے چھپتے پھر رہے تھے۔ ان کے دل مسلمانوں کی ہیبت سے لرز رہے تھے۔ ہیبت یعنی کہ خوف، دہشت، لرز رہے تھے یعنی کہ کانپ رہے تھے۔ مکہ مکرمہ والے اس انتظار میں تھے کہ دیکھیں ان کی قسمت کے بارے میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو ارشاد فرمایا، جو شخص ابو سفیان کے گھر میں داخل ہوا اس کے لیے امان ہے۔ امان یعنی کہ پناہ ہے، حفاظت ہے، امن ہے۔ جو بیت اللہ میں آ گیا، بیت اللہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا گھر یعنی کہ خانہ کعبہ، اس کے لیے امان ہے۔ اور جو اپنے گھر کے دروازے بند کر کے بیٹھ گیا، اس کو بھی کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا۔ بیت اللہ کے دروازے پر کھڑے ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قریش کے لوگوں سے فرمایا، اے قریش والو، جانتے ہو میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہوں؟ وہ بولے، آپ سے بھلائی اور خیر کی امید ہے۔ خیر کا مطلب ہوتا ہے بھلائی، امید کا مطلب ہوتا ہے خواہش یا آرزو۔ آپ رحم و کرم والے بھائی اور رحم و کرم کرنے والے بھائی کے بیٹے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج تم پر کوئی ملامت نہیں۔ ملامت یعنی کہ برا بھلا کہنا، ڈانٹ ڈپٹ کرنا۔ جاؤ تم سب آزاد ہو۔ یعنی کہ دیکھیں اب یہ جو قریش کے لوگ تھے، وہ ان کو بھی آپ نے جو تھا نا، ان کے ساتھ بھی اس نے سلوک فرمایا تھا۔ مطلب وہ بھی جانتے تھے کہ آپ کسی کے ساتھ بھی ناانصافی نہیں کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قاتل وحشی اور قتل کرنے والی ہندہ بنت عتبہ آپ وسلم کے سامنے پیش ہوئے۔ وحشی مطلب کہ جنگلی، ظالم، اور پیش ہوئے یعنی کہ آپ کے سامنے آئے۔ دونوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگی، انہیں معافی دے دی گئی۔ پوری انسانی تاریخ میں معافی اور درگزر کی ایسی شاندار مثال نہیں ملتی۔ عفو و درگزر کا صرف یہ ایک واقعہ نہیں ہے۔ عفو و درگزر یعنی کہ خطا و قصور معاف کرنے والا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس طرح کے واقعات سے بھری ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سراپائے رحمت تھے، یعنی کہ سر سے پاؤں تک رحمت ہی رحمت تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی رحمت و شفقت اور عفو و درگزر کا عملی نمونہ تھی۔ یعنی کہ آپ نے عفو و درگزر کا جو نمونہ پیش کیا تھا، آپ نے اپنی زندگی میں عمل کر کے دکھایا تھا۔ جان کے دشمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحم و کرم پر ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں امان دیتے، یعنی کہ پناہ دیتے۔ کسی کو لاچار یعنی کہ بے بس، بے سر و سامان اور بے یار و مددگار دیکھتے۔ بے یار و مددگار مطلب جس کا کوئی دوست نہ ہو، جس کا کوئی مدد کرنے والا نہ ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل پسیج جاتا یعنی کہ آپ کو ان پر رحم آ جاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ کر اس کی مدد کرتے۔ میں امید کرتی ہوں عزیز طلبہ و طالبات، آپ کو سبق کی پڑھائی کی سمجھ آ چکی ہوگی اور مشکل الفاظ کے معنی بھی آپ جان چکے ہوں گے۔ تو تمام طلبہ نے سبق کی نصف پڑھائی کرنی ہے اور الفاظ کے معنی یاد کرنے ہیں اور کاپی پر لکھنے ہیں۔ شکریہ۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔